यूं ही रहेगी हशर तक अजमत हुसैन की, बे मिसलो बेगुमा शहादत हुसैन की। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के विसाल के बाद वक्त गुजरता गया और बिलाखिर खिलाफत यजीद बिन मुआविया के हाथ आई। यजीद वो शख्स जो फासिक व फाजिर था, शराब खोर था, जो मस्जिदों की हरमत से ना आशना था। ऐसे शख्स के हाथ खिलाफत आना उम्मत के लिए एक आजमाइश बन गया। जब यजीद ने मदीना के गवर्नर को हुक्म भेजा कि इमाम हुसैन से बैत लो वरना उनका सर कलम कर दो, तो इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, मुझ जैसा उस जैसे की बैत नहीं कर सकता। ये वो वक्त था जब इमाम ने मदीना छोड़ने का फैसला किया और रात की तारीकी में अपने अहले खाना और असहाब के साथ मदीने से रवाना हुए। इमाम हुसैन को इससे पहले कूफा से बहुत से खतूत मसूल हुए थे कि ए फर्जंदे रसूल, आइए हम आपकी हिमायत करेंगे। लेकिन जब इमाम का काफिला करबला पहुंचा तो ना ही वफा थी और ना ही हिमायती और ना ही कोई कूफी, बल्कि सामने यजीदी लश्कर इब्ने ज़ियाद, अमर बिन साद और शिमर लाइन था, जिन्होंने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, आपके अहले खाना, बच्चों और असहाब का पानी 3 दिन तक मुसलसल बंद रखा। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इमाम हुसैन के सजदे में आखिरी अल्फाज क्या थे और किस बेदर्दी के साथ हुसैन इब्ने अली का सर कलम किया गया, और सर कलम होते वक्त हुसैन इब्ने अली क्या फरमा रहे थे। मुकम्मल तफसीलात के लिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम बार बार इमाम हुसैन को बुलंद करके दुनिया को ये बताते थे कि हुसैन मुझसे है और मैं इस हुसैन से हूँ। ऐ लोगो, अगर हुसैन पर कोई मुश्किल वक्त आ जाए और ये तुम लोगों से मदद तलब करे तो इसका साथ ज़रूर देना, क्योंकि ये जन्नती नौजवानों का सरदार है, मेरा खून, मेरी औलाद है। लेकिन अफसोस कि अभी रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की रहलत को थोड़ा ही वक्त गुजरा था कि करबला के मैदान में एक तरफ 9 लाख का मजमा था तो दूसरी तरफ हुसैन इब्ने अली, जिनको अल्लाह के रसूल कंधों पर सवार किया करते थे। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अपने नाना की उम्मत से बार बार ये कहते रहे, क्यों मेरा रास्ता रोका? ए उम्मत, मुझे पहचानो, मैं तुम्हारे नबी का नवासा हूँ। क्यों 3 दिन से मेरे बच्चों को प्यासा रखा हुआ है? क्या मैंने किसी इंसान का हक खाया? क्या मैंने किसी इंसान पर जुल्म किया? इतने में यजीदी फौज एक आवाज में बुलंद होकर कहने लगी, हम सब तुम्हें तुम्हारे बाबा अली इब्ने अबी तालिब के बुग़्ज़ में कत्ल कर रहे हैं ताकि यजीद हमारी झोलियाँ दौलत से भर दे। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए लोगो, जिस इस्लाम का अलम आज तुम्हारे हाथ में है वो मेरे बाबा अली इब्ने अबी तालिब ने बुलंद किया। मत भूलना, खैबर व खंदक में अगर अली इब्ने अबी तालिब ना होते तो इस्लाम की फतह नामुमकिन थी। वो अली जिसने पूरी ज़िंदगी इस्लाम की तबलीग की, हक को बुलंद किया, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की हिफाजत की, आज उस अली को ये अजर दे रहे हो। ए लोगो, अल्लाह के रसूल ने बार बार मेरे बाबा अली इब्ने अबी तालिब का हाथ बुलंद करके फरमाया था, जहाँ हक होगा वहाँ अली होगा और जहाँ अली होगा वहाँ हक होगा। और आज उस अली को और आले रसूल सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम को ये अजर दे रहे हो। इतनी देर में यजीदी फौज के सिपा सालारों ने देखा कि कहीं बगावत ना हो जाए। ए शिम्र, क्या देख रहे हो? हमला करो। बस लाखों की फौज ने जब नवासा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पर हमला किया तो मौला हुसैन अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला का नाम लिया और जुल्फ़िकार को नयाम से निकाला। तारीख गवाह है, एक तरफ लाखों का मजमा और दूसरी तरफ 3 दिन का भूखा प्यासा हुसैन इब्ने अली। ज़मीन पर इस तरह की जंग पहले कभी नहीं देखी गई कि एक तरफ तन्हा इंसान लाखों के मजमे को इस तरह से फिन्नार कर रहा है कि फौजे यजीद वापस पलटकर भागने लगे। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम फौजे यजीद से मुखातिब होकर फरमाने लगे कि 3 दिन के भूखे की जंग देखो, 3 दिन के प्यासे की जंग देखो, रसूल के इस नवासे की जंग देखो।
اس کی جنگ دیکھو، جس کا جوان بھائی مارا گیا، جس کے جوان بیٹے کو اس کی نظروں کے سامنے قتل کر دیا گیا، جس نے اپنے ہی ہاتھوں سے اپنے بچے کی قبر بنائی۔ امام حسین شیر کی طرح فوج یزید سے لڑ رہے ہیں اور اتنے میں آواز غیب آئی، اے حسین، تیرا اللہ تجھ سے راضی ہوا۔ بس اس صدا کا سننا تھا کہ امام حسین نے اپنی ذوالفقار کو تھام لیا۔ اتنے میں عمر بن سعد کہتا ہے، شمر کیا دیکھتے ہو؟ یہ علی ابن ابی طالب کا بیٹا ہے، اس کو مات دینا ناممکن ہے، جاؤ اور خیموں کو آگ لگا دو۔ بس پھر کچھ ظالموں نے بیبیوں کے خیموں کو آگ لگا دی اور امام حسین کو تیر مارنے لگے۔ امام حسین علیہ السلام کبھی بیبیوں کے خیموں کی طرف بڑھتے تو کبھی یزیدی فوج کی طرف جاتے۔ عمر بن سعد اور شمر نے فوج کو 4 حصوں میں تقسیم کر دیا اور یہ کہا کہ کوئی بھی شخص حسین کے قریب نہ جائے، جس کے پاس جو بھی چیز ہے وہ حسین کو دور سے مارے۔ بس پھر جس کے پاس تیر تھا اس نے تیر مارا، جس کے پاس نیزہ تھا اس نے نیزہ مارا، اور جس لعین کے پاس برچھیاں تھی وہ برچھیاں مارنے لگا۔ تاریخ نے لکھا، جس کے پاس مارنے کو کچھ بھی نہیں تھا وہ کربلا کی زمین سے گرم مٹی اٹھا کر امام حسین کی طرف پھینکتا رہا۔ امام حسین کے جسم مبارک پر اتنے تیر لگے کہ آپ رضی اللہ عنہ کا جسم مبارک نظر نہیں آ رہا تھا۔ بس جیسے ہی نواسہ رسول گھوڑے کی زین سے زمین پر آتے ہیں، فوج یزید جھومنا شروع کر دیتی ہے، لیکن اتنے میں ایک گھوڑا جس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سواری کیا کرتے تھے وہ امام حسین کے چاروں طرف گھومنا شروع کر دیتا ہے تاکہ تیروں سے اپنے آقا حسین علیہ السلام کو بچا سکے۔ وہ گھوڑا دوڑتا رہا کہ اتنے میں عمر بن سعد کہتا ہے، اے لوگو، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا اس گھوڑے پر اللہ کے رسول سواری کیا کرتے تھے، کہیں تیر اس کو نہ لگے، اور یوں تیر چلانا بند کیا گیا۔ افسوس ہے ان لوگوں پر کہ گھوڑے کا احترام تو معلوم تھا کہ اس پر رسول پاک سواری کیا کرتے تھے، لیکن حسین کا احترام بھول گئے، جن کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے کندھوں پر سوار کر کے امت کو دکھایا کرتے تھے۔ بس امام حسین علیہ السلام زمین کربلا پر اپنا سر رکھے اللہ تعالیٰ کا شکر کر رہے ہیں، اور وہاں فوج یزید کے مختلف سپاہی حسین ابن علی کا سر کاٹنے کے لیے قریب آئے۔ جو بھی قریب آئے امام حسین کے سر مبارک کو دیکھے تو امام حسین کے چہرے پر انہیں رسول پاک کا چہرہ نظر آئے اور وہ چیخ مار کر دور چلا جائے۔ اتنے میں شمر لعین نے کہا، یہ کام مجھ سے ہی ہونا ہے۔ شمر لعین نے امام حسین کی گردن پر تلوار رکھی تو اس نے دیکھا کہ امام حسین کے لب ہل رہے ہیں۔ اس نے سوچا، ہم نے امام حسین کا پورا خاندان ختم کر دیا، 3 دن تک ان کے بچوں کو بھوکا پیاسا رکھا، شاید حسین ہمیں بد دعا دے رہے ہیں۔ اس نے سننے کے لیے اپنا کان قریب کیا تو کیا سنا کہ امام حسین رضی اللہ عنہ اللہ کے دربار میں اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کر رہے ہیں کہ اے اللہ، تیرا شکر ہے کہ تو نے اس امتحان کے لیے مجھ حسین کو چنا۔ اتنے میں امام حسین نے آنکھیں کھولی اور شمر سے کہا، کیا تو نہیں جانتا کہ میں رسول اللہ کا نواسا ہوں، جنت کا سردار ہوں اور حق پر ہوں؟ شمر کہنے لگا، ہاں مجھے سب معلوم ہے۔ تو امام حسین نے فرمایا، تو پھر کیوں مجھے قتل کر رہے ہو؟ تو شمر لعین کہنے لگا، تاکہ یزید میری جھولی دنیاوی دولت سے بھر دے۔ بس یہ کہتے کہتے شمر لعین نے امام حسین کا گلا کاٹ دیا اور فوج یزید مسلسل جھومتی رہی۔ امام حسین کے سر مبارک کو نیزے پر بلند کیا گیا اور یوں یزیدیت مر گئی اور حسینیت آج بھی زندہ ہے اور تا قیامت رہے گی۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔